बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, आप सब ये जानते हैं कि 1988 में थर में कोयले के ज़खायर दरियाफ़्त हुए थे जिनकी कम अज़ कम मिक़दार 175 अरब टन बताई जाती है। पाकिस्तान के मायानास साइंसदान डॉक्टर समर मुबारक के मुताबिक अगर इसकी मिक़दार कम अज़ कम 175 अरब टन भी है तो हम इससे 500 साल तक 50,000 मेगावाट बिजली और हर साल 100 मिलियन बैरल डीजल निकाल सकते हैं। मैं रिपीट करता हूं, हम 500 साल तक 50,000 मेगावाट बिजली हर टाइम ऑन रनिंग कंडीशन इस कोयले से बना सकते हैं और 500 साल तक हर साल 100 मिलियन बैरल डीजल इससे निकाल सकते हैं। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को वसाइल से माला माल किया हुआ है, सिर्फ ईमानदार क़यादत की ज़रूरत थी। आलमी ताकतों के दबाव की वजह से हम आज तक अपने ख़जानों को हाथ तक नहीं लगा सके थे। आज की सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि थर में कोयले से बिजली बनना शुरू हो गई है और इसको नेशनल ग्रिड में शामिल कर लिया गया है। हम इस पर मज़ीद डिस्कस करते हैं, आपको सारी सूरत हाल से आगाह करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस वक्त पर मिल सकें। हमारा गद्दार मीडिया एक मामूली सी खबर को लेके सारा दिन तबसरे करता रहता है, लेकिन जहां इतनी बड़ी आवाम के लिए खुशखबरी हो सिर्फ 10 सेकंड का या 20 सेकंड का क्लिप चलता है। लेकिन सच टीवी उर्दू आपको हमेशा हकीकत से आगाही देता है। 1988 में ये ज़खायर थर में दरियाफ्त हुए थे। उसके बाद 1994 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इसका बाकायदा इफ्तिताह किया था। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए हमने वर्ल्ड बैंक से मदद मांगी थी, लेकिन वर्ल्ड बैंक ने साफ कह के इनकार कर दिया था कि इससे आलूदगी पैदा होगी जो सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि गिरदो नवाह को भी आलूदा करेगी। दूसरी तरफ डॉक्टर समर मुबारक का कहना था कि इस तरह के मंसूबों से पूरी दुनिया में बिजली बन रही है। सबसे ज्यादा आलूदगी हमारा पड़ोसी मुल्क इस मंसूबे से दुनिया में फैला रहा है, लेकिन हम जदीद टेक्नोलॉजी के तहत बिजली बनाएंगे और इससे निकलने वाले कार्बन पार्टिकल्स को दोबारा कैप्चर करके इससे ईंधन का काम लेंगे जिससे आलूदगी पैदा नहीं होगी, और ये उन्होंने तजुर्बा करके बताया। मजीद उन्होंने बताया था कि इससे बनने वाली बिजली की तखमीना लागत 3 से 4 सेंट होगी फी यूनिट, जो बहुत कम है। जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वो तकरीबन $1 पर किलोवाट होगी, जबकि पानी से बनने वाली बिजली की तखमीना लागत $2.3 पर किलोवाट होती है और जो न्यूक्लियर होती है उसकी $3.5 पर किलोवाट होती है। तो ये सस्ती तरीन कैपिटल इन्वेस्टमेंट है और इससे जो बिजली बनती है वो सस्ती तरीन बिजली होती है। इन सब बातों को आज तक सिर्फ एक ख्वाब समझा जाता था, लेकिन वफाकी हुकूमत, सिंध हुकूमत, चीनी हुकूमत, इन्होंने मिलकर इस ख्वाब को हकीकत का रूप दे दिया है, जबकि प्राइवेट सेक्टर की कंपनी एंग्रो ने कमाल कर दिखाया है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने बाकायदा 330 मेगावाट के 2 बिजली घरों का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है, जबकि इनमें से एक पावर प्लांट से नेशनल ग्रिड को बिजली की फराहमी भी शुरू हो चुकी है। इस मंसूबे में सिंध की हुकूमत यानी पीपल्स पार्टी ने वफाक का पूरा साथ दिया है। अब बिजली बनाने के लिए दूसरे ममालिक से फर्नेस ऑयल की खरीदारी में मुसलसल कमी आएगी और मजमूई तौर पर इस प्रोजेक्ट से 3,960 मेगावाट तक बिजली पैदा की जाएगी। अल्लाह ने पाकिस्तान को कई खजानों से नवाजा है। अब अगर हम सिर्फ इसी मंसूबे पर सही तरह से काम करें, यही मंसूबा पाकिस्तान के दिन बदल देगा। कोई सोच भी नहीं सकता था कि थर के सहरा, जहां पीने को पानी नहीं मिलता, जहां सड़कें नहीं हैं, ऐसे इलाके में गैर मुल्की कंपनियों का काम करना भी इंतहाई मुश्किल नज़र आता था, क्योंकि वहाँ तक जाने के वसाइल भी नहीं हैं। और ऐसे इलाके में अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ऐसा ख़जाना दे दिया, ऐसा आला किस्म का कोयला, इसको ब्लैक गोल्ड कहते हैं पाकिस्तान के लिए।
یہ پاکستان کی ترقی کے لیے سب سے اہم شاہراہ ثابت ہوگی۔ تھر میں اس وقت 4 لاکھ پلانٹیشنز لگ چکے ہیں اور اسی ابتدائی مراحل میں 6 لاکھ مزید پلانٹیشن لگائے جائیں گے۔ اس منصوبے کو وفاق نے سی پیک کا حصہ بنا دیا تھا۔ اس کے بعد وفاق، سندھ حکومت اور چینی حکومت کی مشترکہ کوششوں سے تینوں نے مل کر زور لگایا۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں نے، اسپیشلی اینگرو نے انتھک محنت کی، تب جا کر یہ خواب حقیقت بنا۔ یہاں پر جو ایسکیلیٹرز کھدائی کر رہے ہیں یہ جاپان سے منگوائے گئے ہیں، جبکہ کوئلہ نکال کر لے جانے والے ٹرک چائنا سے امپورٹ کیے گئے ہیں۔ اینگرو کا جو پاور پلانٹ ہے وہ کوئلے کی کان سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہاں ٹرکوں کے ذریعے کوئلہ لایا جاتا ہے، پھر ان کو بیلٹوں پر ڈال کر ایک بڑے پیمانے میں سٹور کیا جاتا ہے۔ بوائلرز اور ٹربائنز کے مراحل سے گزر کر جو بجلی پیدا ہوتی ہے اسے پھر وابڈا کے سسٹم میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، انرجی کا مسئلہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے جو کسی طرح بھی حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے ساری انڈسٹری پاکستان چھوڑ کر چلی گئی ہے، یہاں پہ بے روزگاری شروع ہو گئی، روپے کی قدر میں کمی آتی گئی، ایکسپورٹ مسلسل کم ہوتی رہی اور امپورٹ بڑھتی رہی۔ اس کی بہت بڑی وجہ یہاں پر انرجی کی کمی تھی، بجلی کی کمی۔ اب 330 میگا واٹ کے 2 پاور پلانٹس کو نیشنل گریڈ میں شامل کر کے دکھایا ہی گیا تھا کہ پرائیویٹ انویسٹرز کی لائن لگ چکی ہے۔ اب پوری دنیا یہاں پر انویسٹ کرنے کے لیے تیار کھڑی ہوئی ہے، اور جیسا بتایا جا رہا ہے 1 لاکھ میگا واٹ بجلی سالانہ کو چھوڑیں، اگر 50,000 میگا واٹ بجلی بھی سالانہ ہم پیدا کرنے لگیں تو ہم دوسرے ممالک کو بجلی بھی بیچیں گے، اور مغربی ممالک کی طرح یہاں پر بسیں، ٹرینیں بھی بجلی پر چلنے لگ گئیں تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہماری امپورٹ میں کتنی کمی آئے گی، ڈالر کس طرح سے گرے گا۔ اور دوسری طرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس منصوبے سے ڈیزل بنایا جائے تو 100 ملین بیرل سالانہ ڈیزل بن سکتا ہے، اور اس کی کاسٹ کیا ہوگی؟ صرف $20 پر بیرل، کہ باقی ممالک میں اس کی کاسٹ $250 پر بیرل سے شروع ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، 2019 کے شروع ہوتے ہی پاکستان میں اوپر نیچے خوشخبریاں آنے شروع ہو گئی ہیں، اور پاکستان کا مستقبل اب ہمیں صاف نظر آ رہا ہے، صاف دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئرز اور لائک کرتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہماری یہ خبریں پہنچتی رہیں۔ ہم آپ کو وقتاً فوقتاً ایسی خبریں بتاتے رہیں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگ ہماری دعاؤں کا حصہ بنے رہیں گے۔ اس منصوبے کو وفاق نے سی پیک کا حصہ بنا دیا تھا۔ اس کے بعد وفاق، سندھ حکومت اور چینی حکومت کی مشترکہ کوششوں سے تینوں نے مل کر زور لگایا۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں نے، اسپیشلی اینگرو نے انتھک محنت کی، تب جا کر یہ خواب حقیقت بنا۔ یہاں پر جو ایسکیلیٹرز کھدائی کر رہے ہیں یہ جاپان سے منگوائے گئے ہیں، جبکہ کوئلہ نکال کر لے جانے والے ٹرک چائنا سے امپورٹ کیے گئے ہیں۔ اینگرو کا جو پاور پلانٹ ہے وہ کوئلے کی کان سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہاں ٹرکوں کے ذریعے کوئلہ لایا جاتا ہے، پھر ان کو بیلٹوں پر ڈال کر ایک بڑے پیمانے میں سٹور کیا جاتا ہے۔ بوائلرز اور ٹربائنز کے مراحل سے گزر کر جو بجلی پیدا ہوتی ہے اسے پھر وابڈا کے سسٹم میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، انرجی کا مسئلہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے جو کسی طرح بھی حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے ساری انڈسٹری پاکستان چھوڑ کر چلی گئی ہے، یہاں پہ بے روزگاری شروع ہو گئی، روپے کی قدر میں کمی آتی گئی، ایکسپورٹ مسلسل کم ہوتی رہی اور امپورٹ بڑھتی رہی۔ اس کی بہت بڑی وجہ یہاں پر انرجی کی کمی تھی، بجلی کی کمی۔ اب 330 میگا واٹ کے 2 پاور پلانٹس کو نیشنل گریڈ میں شامل کر کے دکھایا ہی گیا تھا کہ پرائیویٹ انویسٹرز کی لائن لگ چکی ہے۔ اب پوری دنیا یہاں پر انویسٹ کرنے کے لیے تیار کھڑی ہوئی ہے، اور جیسا بتایا جا رہا ہے 1 لاکھ میگا واٹ بجلی سالانہ کو چھوڑیں، اگر 50,000 میگا واٹ بجلی بھی سالانہ ہم پیدا کرنے لگیں تو ہم دوسرے ممالک کو بجلی بھی بیچیں گے، اور مغربی ممالک کی طرح یہاں پر بسیں، ٹرینیں بھی بجلی پر چلنے لگ گئیں
तो आप सोच भी नहीं सकते कि हमारी इंपोर्ट में कितनी कमी आएगी, डॉलर किस तरह से गिरेगा। और दूसरी तरफ यह बताया जा रहा है कि इस मंसूबे से डीजल बनाया जाए तो 100 मिलियन बैरल सालाना डीजल बन सकता है और उसकी कॉस्ट क्या होगी, सिर्फ $20 पर बैरल के बाकी ममालिक में इसकी कॉस्ट $250 पर बैरल से शुरू होती है। मेरे भाइयों और बहनों, 2019 के शुरू होते ही पाकिस्तान में ऊपर नीचे खुशखबरियां आने शुरू हो गई हैं और पाकिस्तान का मुस्तकबिल अब हमें साफ नज़र आ रहा है, साफ दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को शेयर्स और लाइक करते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी ये खबरें पहुंचती रहें। हम आपको वक्तन फ़वक्तन ऐसी खबरें बताते रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी दुआओं का हिस्सा बने रहें।